السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنا علما اللہم فقہنا فی الدین رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر۔ آج ہم سورہ آل عمران کی آیت نمبر 195 پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فاستجاب تو قبول کی دعا، لہم ان کی، ربہم ان کے رب نے، انی یہ کہ بے شک میں، لا اضیع نہیں ضائع کروں گا، عملا عمل، عاملن کسی عمل کرنے والے کا، منکم تم میں سے، من ذکرن مرد ہو، او یا انسا عورت، بعضکم تمہارا بعض، من بعض سے ہے، یعنی تم ایک ہی ہو۔ والذین چنانچہ وہ لوگ جنہوں نے ہاجروا ہجرت کی، اور اخرجوا وہ نکال دیے گئے، من دیارہم اپنے گھروں سے، اور اوذوا وہ تکلیف دیے گئے، فی سبیلی میرے راستے میں، وقاتلوا اور وہ لڑے، وقتلوا اور وہ قتل کر دیے گئے، لا اکفرن تو میں ضرور دور کر دوں گا، عنہم ان سے، سیئاتہم ان کی برائیاں، اور لا ادخلنہم یقیناً میں ضرور داخل کروں گا انہیں، جنات ایسے باغوں میں، تجری کے چلتی ہیں، من تحتہا ان کے نیچے سے، الانہار تحت حل انہار نہریں، ثواباً بطور ثواب بدلے کے، من عند اللہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے، واللہ اور اللہ تعالیٰ، عندہ اسی کے پاس ہے، حسن ثواب اچھا ثواب یعنی بدلہ۔ فاستجاب لهم ربهم انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض۔ اس آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے یہ خبر دی ہے کہ ان مومنوں کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کر لی، اور انہیں بشارت دے دی کہ میں اپنے کسی نیک بندے کا عمل ضائع نہیں کرتا، چاہے مرد ہو یا عورت۔ سیدہ ام سلمہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں ہجرت کے سلسلہ میں اللہ تعالیٰ کو عورتوں کا کچھ بھی ذکر کرتے ہوئے نہیں سنتی، چنانچہ اس موقع پر اللہ تعالیٰ نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی، انی لا اضیع عمل عامل منکم من ذکر او انثی بعضکم من بعض، بے شک میں تم میں سے کسی عمل کرنے والے کا عمل ضائع نہیں کروں گا، مرد ہو یا عورت، تمہارا بعض سے ہے۔ فالذین ہاجروا واخرجوا من دیارہم واوذوا فی سبیلی، یعنی جنہوں نے دین کی خاطر اپنی خوشی سے ہجرت کی، اپنے وطن اور مال و منال کو خیر آباد کہہ کر
मदीना मुनव्वरा पहुंच गए और वो लोग जिन पर कुफार ने जुल्म सितम ढाए उन्हें सख्त अजियतें देकर घर बार छोड़ने पर मजबूर कर दिया, किसी तरह चैन से ना बैठने दिया और महज इसलिए तकालीफ का निशाना बनाया कि उन्होंने दीन इस्लाम की राह इख्तियार की थी। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया है, युखरिजून रसूला व इय्याकुम अन तुमिनु बिल्लाहि, सूरत अल-मुमतहना में, वो रसूल को और खुद तुम्हें इसलिए निकालते हैं कि तुम अल्लाह ताला पर ईमान लाए हो जो तुम्हारा रब है। और फरमाया, वमा नकमू मिनहुम इल्ला अन युमिनु बिल्लाहिल अजीजिल हमीद, सूरत अल-बुरूज में, और उन्होंने उनसे उसके सिवा किसी चीज़ का बदला नहीं लिया कि वो उस अल्लाह पर ईमान रखते हैं जो सब पर गालिब है, हर तारीफ के लायक है। वक़ातालू वक़ुतिलू ला उकफ्फिरन्ना अन्हुम सय्यिआतिहिम वला उदखिलन्नाहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार। सैयदना अबू कतादा रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद की फजीलत बयान की तो एक शख्स ने अर्ज की, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये फरमाएं कि अगर मैं अल्लाह ताला की राह में शहीद हो जाऊं तो क्या अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को मुआफ फरमा देगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अगर तू सब्र करते हुए हुसूल सवाब की नीयत से पेश कदमी करते हुए और पुश्त ना फेरते हुए कत्ल कर दिया जाए तो ये अजर तेरे लिए है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने क्या बात कही थी? उसने अपनी बात दोहराई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ, अल्लाह ताला कर्ज के सिवा तुम्हारे बाकी सब गुनाहों को मुआफ फरमा देगा। मुझसे ये बात जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अभी अभी कही है। सैयदना अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, बेशक पहला ग्रोह वो जन्नत में दाखिल होगा, वो फुकरा मुहाजिरीन होंगे जो फिक्र फाका के बावजूद नाफरमानियों से बचते रहे। जब उनको हुक्म दिया जाता तो वो सुनते और अताअत करते थे। अगर उनमें से किसी को अमीर के साथ कोई हाजत या ज़रूरत होती तो उसकी हाजत पूरी ना होती हत्ता कि उसे उस हाल में मौत आ जाती। बेशक अल्लाह ताला क़यामत के दिन जन्नत को बुलाएगा, वो अपनी तमाम तर रंगीनियों के साथ आएगी तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, मेरे वो बंदे कहाँ हैं जिन्होंने मेरे रास्ते में क़िताल किया, मेरे रास्ते में उनको तकालीफ पहुंची और उन्होंने जिहाद किया। जाओ, तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ। वो बगैर हिसाब और अजाब के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे। ये सूरत हाल देखकर फरिश्ते दरबारे इलाही में हाजिर होंगे और अर्ज करेंगे, ए हमारे रब, हम दिन रात तेरी तस्बीह करते रहे और तेरी पाकी बयान करते रहे, तो ये कौन लोग हैं जिनको तूने हमारे ऊपर तरजीह दे दी है? अल्लाह ताला फरमाएगा, ये वो लोग हैं जो मेरे रास्ते में लड़े और तकलीफें बर्दाश्त की। बस फरिश्ते जन्नत के हर दरवाजे से उनके पास हाजिर होंगे और कहेंगे, सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम फनिअमा उक़बद्दार। सूरत अर-राद में, सलाम हो तुम पर उसके बदले जो तुमने सब्र किया, सो अच्छा है उस घर का अंजाम। आमिर बिन साद राहिमहुल्लाह अपने बाप साद बिन अबी वकास रज़ियल्लाहु अन्हु से बयान करते हैं कि एक आदमी आया
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے۔ صف کے قریب پہنچ کر اس نے کہا، اے اللہ، تو مجھے وہ افضل چیز عطا فرما جو تو اپنے نیکوکار بندوں کو عطا فرماتا ہے۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز مکمل کی تو فرمایا، ابھی ابھی کون بات کر رہا تھا؟ اس آدمی نے کہا، میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تیرے گھوڑے کی کونچیں کاٹ دی جائیں گی اور تو اللہ تعالیٰ کے راستے میں شہید ہوگا۔ آیت نمبر 196۔ لا یغرنکا، نہ ہرگز دھوکے میں ڈالے آپ کو، تقلب، چلنا پھرنا، الذین، ان لوگوں کا جنہوں نے کفروا، کفر کیا، فی البلاد، شہروں میں۔ اس آیت میں خطاب اگرچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن مخاطب پوری امت ہے۔ شہروں میں چلنے پھرنے سے مراد تجارت و کاروبار کے لیے ایک شہر سے دوسرے شہر یا ایک ملک سے دوسرے ملک جانا ہے۔ یہ تجارتی سفر و وسائل دنیا کی فراوانی اور کاروبار کے وسعت و فروغ کی دلیل ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، یہ سب کچھ عارضی اور چند روزہ فائدہ ہے۔ اس سے اہل ایمان کو دھوکہ میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، اصل انجام پر نظر رکھنی چاہیے، جو ایمان سے محرومی کی صورت میں جہنم کا دائمی عذاب ہے، جس میں دولت دنیا سے مالا مال یہ کافر مبتلا ہوں گے۔ یہ مضمون اور بھی متعدد مقامات پر بیان کیا گیا ہے۔ مثلاً ما یجادل فی آیات اللہ الا الذین کفروا فلا یغرک تقلبهم فی البلاد، سورۃ المومن میں اللہ تعالیٰ کی آیتوں میں وہی لوگ جھگڑا کرتے ہیں، یعنی جھگڑتے ہیں جو کافر ہیں، بس ان کا شہروں میں چلنا پھرنا آپ کو دھوکے میں نہ ڈالے۔ ان الذین یفترون علی اللہ الکذب لا یفلحون، متاع فی الدنیا ثم الینا مرجعوہم، سورۃ یونس میں۔ بے شک ان لوگوں کا جھوٹ باندھنا اللہ تعالیٰ پر نہیں ان کو کامیاب کرے گا، فائدہ ہے دنیا کی زندگی میں، پھر میری ہی طرف ان کو لوٹ کر آنا ہے۔ نمتعوہم قلیلا ثم نضطرہم الی عذاب غلیظ، سورۃ لقمان میں۔ فرمایا کہ کافر اللہ تعالیٰ کی یاد سے غافل ہو کر دنیا کے گوشے گوشے میں تجارتی سفروں میں جاتے ہیں تاکہ خوب دولت اکٹھی کریں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اس سے آپ کو اور مسلمانوں کو دھوکے میں نہیں پڑنا چاہیے، یہ تو عارضی فائدہ ہے جو آخرت کے اجر و ثواب کے مقابلے میں کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُم بِهِ مِن مَّالٍ وَبَنِينَ نُسَارِعُ لَهُمْ فِي الْخَيْرَاتِ بَل لَّا يَشْعُرُونَ، سورۃ المومنون میں۔ کیا وہ گمان کرتے ہیں کہ ہم مال اور بیٹوں میں سے جن چیزوں کے ساتھ ان کی مدد کر رہے ہیں، ہم انہیں بلائیاں دینے میں جلدی کر رہے ہیں، بلکہ وہ نہیں سمجھتے۔ اور فرمایا،
वला तमुद्दन्ना ऐनैका इला मा मत्ताना बिही अज़वाजम मिनहुम ज़हरतल हयातिद दुनिया लिनफ्तिनाहुम फी वरिज़्क़ु रब्बिका खैरुम व अबका। सूरत ताहा में, और अपनी आंखें उन चीज़ों की तरफ हरगिज़ ना उठा जो हमने उनके मुख्तलिफ किस्म के लोगों को दुनिया की ज़िंदगी की जीनत के तौर पर बरतने के लिए दी, ताकि हम उन्हें इसमें आजमाएं, और तेरे रब का दिया हुआ सबसे अच्छा और सबसे ज्यादा बाकी रहने वाला है। सैयदना अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला नेकी के मामला में मोमिन के साथ नाइंसाफी नहीं करता, उसको उस नेकी का बदला दुनिया में भी देता है और आखिरत में भी। और काफिर जो नेकियां अल्लाह ताला के लिए करता है, उसका बदला उसे दुनिया ही में पूरा पूरा दे दिया जाता है। फिर जब वो आखिरत में पहुंचेगा तो उसकी कोई नेकी बाकी नहीं होगी कि जिसका बदला उसे दिया जाए। आयत नंबर 197। मताउन ये फायदा है, कलीलुन थोड़ा सा, सुम्मा फिर मअवाहुम उनका ठिकाना जहन्नमु जहन्नम है, व बिसा और वो बुरा, व बिसल मिहाद और वो बुरा बिछोना है। यानी ये दुनिया के वसाइल, आसाइशें और सहूलतें बज़ाहिर कितनी ही ज़्यादा क्यों ना हों, दर हकीकत मताए कलील हैं, क्योंकि बिलाकर इन्हें फना होना है, और उनके भी फना होने से पहले वो हजरात खुद फना हो जाएंगे जो उनके हुसूल की कोशिशों में अल्लाह ताला को भी फरामोश किए रखते हैं। ये आयत इसी तरह है जैसे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कुल इन्नल्लज़ीना यफ्तरूना अलल्लाहिल काज़िबा ला युफ्लिहून मताउन फिद दुनिया सुम्मा इलैना मर्जिऊहुम सुम्मा नुज़ीकुहुमुल अज़ाब बशदीदा बिमा कानू यकफुरून। सूरत यूनस में, कह दे बेशक जो लोग अल्लाह ताला पर झूठ बांधते हैं वो फलाह नहीं पाएंगे, दुनिया में थोड़ा सा फायदा है, फिर हमारी ही तरफ उनका लौटना है, फिर हम उन्हें बहुत सख्त अजाब चखाएंगे उसकी वजह से जो वो कुफ्र करते थे। और फरमाया, अफमम व अदनाहु वादन हसनन फहुवा लाकीही कमम मतानहु मता अल हयात दुनिया सुम्मा हुवा यौमल क़ियामती मिनल मुहज़रीन। सूरत अल कसस में, तो क्या वो शख्स जिसे हमने वादा दिया अच्छा वादा, बस वो उसे मिलने वाला है, उस शख्स की तरह जिसे हमने सामान दिया दुनिया की जिंदगी का सामान, फिर क़यामत के दिन वो हाजिर किए जाने वालों से है। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।